खैबर पख्तूनख्वा सोहेल खान अफरीदी जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस पहुँचे हैं। ये इस वक्त के मनाजिर हैं, आप देख सकते हैं। एक बहुत बड़ा इजलास होने जा रहा है और अगले लाएअमल का ऐलान किया जाएगा। ये इस वक्त के मनाजिर हैं। सोहेल खान अफरीदी जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस पहुँचे हैं और मुल्क भर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम जो अरकान कौमी असम्बली हैं, सूबाई असम्बली हैं, सेनेटर्स हैं, रहनुमा हैं, वो तमाम खैबर पख्तूनख्वा हाउस अचानक तलब किए गए हैं। और कहा यह जा रहा है कि अगले लाएअमल का ऐलान जो है वो 8 फरवरी से पहले ही किया जाएगा। ये इस वक्त के मनाजिर हैं, आप देख सकते हैं कि इस वक्त के ये मनाजिर हैं, आप देख सकते हैं। पहुँचे और यहाँ पे तमाम जो हमारे एज एम हैं फॉर्म 45 के जो हमारे हैं टिकट होल्डर वगैरह सारे इंशाल्लाह ताला आएंगे। अभी मीटिंग है इंशाल्लाह ताला। सर क्या फैसले मुतवक्के हैं? सर बड़ा इमरजेंसी है, बात करेंगे ना, बात करेंगे। खान साहब के सेहत के हवाले से भी बात होगी, बाकी 8 फरवरी के हवाले से भी बात होगी। तो तमाम हमारी जो एलाइड जमातें हैं वो भी आएंगे, तो बात करेंगे आपके सामने, फिर इंशाल्लाह ताला इलामी आ जाएगा। बहुत शुक्रिया। खैबर पख्तूनख्वा हाउस के बाहर में मौजूद हूँ और आज जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक हंगामी मीटिंग का जो है वो अनाउंसमेंट हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो आज मुल्क भर से अपने तमाम रहनुमाओं को जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में कॉल कर चुकी है। अभी आपने देखा कि सोहेल खान अफरीदी यहाँ पे पहुँचे हैं, उनके साथ जो है वो सूबाई कैबिनेट यहाँ पे पहुँची है। और अब जो है वो अरकान सूबाई असम्बली जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ताल्लुक जिनका पंजाब से है वो यहाँ पे आएंगे। सेनेटर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं और अरकान पार्लियामेंटेरियन यहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता पहुँच रहे हैं। और अब ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज अगले लाएअमल का ऐलान करेगी। आहिस्ता आहिस्ता इन रहनुमाओं की आमद का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। कहा यह जा रहा है कि 8 फरवरी से पहले जो है वो कोई एहतजाज की कॉल जो है वो दी जाएगी, चूँकि इमरान खान की सेहत को लेके काफ़ी तशवीश पाई जा रही है इन तमाम रहनुमाओं ने। और वो ये कह रहे हैं कि 8 फरवरी से पहले अब कुछ कॉल देनी होगी और इमरान खान की जो सेहत है उस हवाले से कोई फ़ैसला जो है, कोई हतमी लाएअमल जो है वो देना होगा। सोहेल खान अफरीदी खैबर पख्तूनख्वा से हंगामी बुनियादों पे जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद पहुँचे हैं। तमाम तर अरकान कौमी असम्बली में पहले आपको बता चुका हूँ कि यहाँ पे आएंगे और इंतहाई अहम फैसले जो है वो मुतवक्के हैं। इस वक्त इस्लामाबाद में आज मुकम्मल छुट्टी है, मुकम्मल जो है वो सन्नाटा है शहर इक़्तिदार की सड़कों पे। लेकिन जो केपी हाउस की अगर मैं बात करूँ तो केपी हाउस में सियासी माहौल इंतहाई गर्म है। यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जोक दर जोक आ रही है और कहा यह जा रहा है कि अब जो 5 बजे इजलास शुरू होने जा रहा है उसमें बहुत अहम फैसले होंगे। और ये भी मुतवक्के है कि 8 फरवरी से पहले पहले ही कोई हतमी एहतजाज की कॉल दी जाए। गुज़िश्ता रोज़ जो इनका गुज़िश्ता दिनों जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ था उसमें ये कहा जा रहा था कि शाहिद हटक, मीना खान अफरीदी, सोहेल अफरीदी इन्होंने ज़ोर दिया इस बात पे कि आप लोग 8 फरवरी का इंतज़ार ना करें, पहले कोई हतमी लाएअमल दें, पहले कोई एहतजाज की कॉल दें। तो अब देखते ये है कि आया ये जो नौजवान लीडरशिप है, नौजवान क़यादत है, ये मरकज़ी लीडरशिप को इस बात में जो है वो करवा पाएगी। हाँ, आज मौजूद होंगे। इसके अलावा कौमी अपोजिशन लीडर सेनेट अल्लामा नासिर अब्बास भी मौजूद होंगे। इस मुलाकात का मकसद ये है कि 8 फरवरी को जो ये एहतजाज करने जा रहे हैं इसके हवाले से हतमी फ़ैसले किए जाएँ। यानी अगले 2-4 दिन में जो एहतजाज ये की तैयारी करेंगे इसके हवाले से तमाम ज़िली और सूबाई तंजीमों को दोनों को ये रिकमेंड किया जाएगा, उनको हदायत दी जाएंगी कि ये किया जाए। और इस हवाले से इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन, लायर्स फोरम के नुमाइंदे, इनके वकला के अलावा डॉक्टर्स की जो तंजीम है उनके अहदेदारों को भी बुलाया गया है ताकि तमाम ज़िली सदूर, सूबाई सदूर और इसके अलावा टिकट होल्डर, चाहे वो इस मरतबा के हों या सबका टिकट होल्डर, मेंबरान कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली समेत सेनेटर्स को भी बुलाया गया है ताकि हतमी मुशावरत हो सके। लेकिन मेरे ये सोर्स बता रहे हैं कि अभी जब यहाँ ये नशिस्त हो रही है, बैक एंड पर हुकूमत पाकिस्तान यानी शहबाज शरीफ और इत्तेहादी जमातों ने भी अपोजिशन से राब्ते का फ़ैसला किया है। गुज़श्ता पीर को ये मुलाकात हो जानी थी लेकिन ना हो सकी क्योंकि बैनुल अक़वामी अहम शख्सियात पाकिस्तान आई हुई हैं, तो वहाँ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मसरूफ़ थे। महमूद खान चकज़ई के चैम्बर में वो खुद आना चाहते थे। एक बात यहाँ बड़ी अहम है कि सोहेल अफरीदी खुद चल कर वज़ीर-ए-आज़म के पास गए, लेकिन दूसरी तरफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान खुद चल कर
اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی کے چیمبر میں آئیں گے اور ان سے ملاقات کریں گے، جن کو مذاکرات کا اختیار عمران خان نے دیا ہے۔ تو آج کی ملاقات اس حوالے سے، یہ نشست جو خیبر پختونخوا ہاؤس میں ہے، یہ اس حوالے سے اہم ہے۔ شاہد صاحب یہ بتائیے گا کہ متضاد خبریں خان صاحب کی صحت کے حوالے سے بھی چل رہی ہیں۔ اے ٹی سی کے باہر علیمہ خانم نے کہا کہ اگر ہماری ملاقات نہیں کروائی جاتی تو ہو سکتا ہے کہ سہیل افریدی کو میں کہوں کہ وہ بند کرے۔ اب کے پی بند کرنے کی بات کی جا رہی ہے، ملک بند کرنے کی بات، اس حوالے سے بھی کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے، کوئی فیصلہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، یہ پارٹی میں جو پارلیمنٹیرین ہیں وہ اس طرح کے سخت موقف کے قائل نہیں ہیں، حتیٰ کہ گزشتہ پارلیمانی پارٹی اجلاس میں بھی پارٹی کے عہدیداروں نے کہا کہ خیبر پختونخوا کو بند نہ کیا جائے، کیونکہ وہاں تو ان کا مینڈیٹ نہیں چھینا گیا، جہاں مینڈیٹ چھینا گیا یعنی کہ پنجاب، وہاں پہ آپ پروٹیسٹ کریں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے، کیا اتفاق رائے پیدا ہوگا بھی یا نہیں۔ لیکن پنجاب کے ارکان نے کہا کہ یہاں پہ ہم پہ مشکلات ہیں، یہاں پہ تو ہمیں پہیہ جام کرنے نہیں دے گی حکومت، اور نہ ہی یہاں پہ کوئی اس کا فائدہ ہوگا، تو خیبر پختونخوا کو جام کریں۔ جبکہ خیبر پختونخوا والے کہہ رہے تھے کہ ہم کے پی میں تو مینڈیٹ ہمارا اس طرح چھینا نہیں گیا اور ہماری حکومت ہے، تو یہاں اپنے لوگوں کو کیوں پریشان کریں۔ تو یہ اس طرح کی کشمکش ہے جس میں فیصلے ہونے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کیا یہ بریو ڈیسیژن لے پائیں گے یا کوئی اس حوالے سے جو حکومت کا رابطہ ہے وہ کامیاب ہوگا۔ حیدر بھائی، سہیل خان افریدی کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ پنجاب سے لیڈ کریں گے 8 فروری کو، تو کیا خبر ہے اندر کی؟ دیکھیے، پنجاب سے وہ لیڈ کریں گے یا نہیں، لیکن ابھی ان کا یہ اسکواڈ واپس جا رہا ہے انہیں ڈراپ کرنے کے بعد، یہاں سے چھوڑنے کے بعد۔ لیکن اصل چیز یہ ہے کہ پہلے بھی وہ پنجاب گئے، ان کو بطور وزیر اعلیٰ اس طرح سے نہیں چھیڑا گیا جس طرح محمود خان اچکزئی اور علامہ ناصر عباس کے جس وقت گئے تھے لاہور تو ان پہ کریک ڈاؤن ہوا تھا کہ میں وہاں ساتھ موجود تھا۔ علامہ ناصر عباس کے بیٹے کو گرفتار بھی کیا گیا اور محمود خان اچکزئی کے بیٹے کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس پہنچی، انہوں نے گاڑی کو روکا، ڈنڈے برسائے اور ہمارے سامنے ہم نے دیکھا کہ وہ ان کے بیٹے کی گرفتاری پولیس چاہتی تھی۔ لیکن اس دوران ایک اوپر سے کال آئی کہ اس سے کشیدگی بڑھے گی اور پولیس اہلکار اوپر سے جو ہدایات لے رہے تھے، میرے سامنے وہ مناظر ہیں، میرے پاس محفوظ بھی ہیں۔ تو اس کی وجہ سے محمود خان اچکزئی کے بیٹے کی گرفتاری کے لیے جو ٹیمیں تشکیل تھی، جو سیکیورٹی حصار میں تقریباً آدھا گھنٹہ یا اس سے زیادہ رکھا گرفتار کر کے وہ لے جا رہے تھے، تو انہیں پھر واپس ہونا پڑا اور وہ نہیں گئے، انہیں گرفتار کر کے لے کے گئے۔ تو مشکلات ہیں، اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ہمارے ساتھ یہ طارق فضل چودھری بھی اب منسٹر انکلیو سے نکل کے گئے ہیں، وہ بھی اب گزشتہ شب کہہ رہے تھے کہ یہ مذاکرات بات چیت کامیاب ہوگی۔ بہت شکریہ۔ رپورٹیں دی گئی ہیں نا، باہر جو فیملی ہے ان کو رپورٹیں دی گئی ہیں، تو خان صاحب کو کوئی لاوارث تو نہیں ہے۔ آج پوری پارٹی، تمام پارلیمنٹیرینز، تمام لیڈرشپ اور اس کے ساتھ ساتھ آج تمام جتنے بھی تنظیموں کے سربراہان ہیں، جیسے یوتھ ونگ ہو گیا، آئی ایس ایف ہو گیا، آئی ایل ایف ہو گیا، دیگر ونگ جو ہیں، وہ تمام کے تمام آج یہاں پر اکٹھے ہو رہے ہیں اور اگلا لائے عمل دیں گے، اس پہ گفتگو ہوگی، تمام سے مشاورت ہوگی کہ خان صاحب کا جو پراپر ٹریٹمنٹ نہیں کیا جا رہا، نہ ان کو الشفا ہسپتال شفٹ کیا جا رہا ہے اور نہ ہی ان کو جو ہے وہ پراپر ٹریٹمنٹ کے لیے ان کے ڈاکٹرز کی ان تک رسائی دی جا رہی ہے۔ تو لائے عمل آئے گا آپ کے سامنے گفتگو کے بعد کہ ہم آگے کیا کرنے جا رہے ہیں۔